बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। आप देख रहे हैं वक़ास अज़ीज़ ऑफिशियल और मैं हूं वक़ास अज़ीज़। मेरा काम है बतौर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट के कि मैं जो बुनियादी बातें हैं और जो बुनियादी हक़ाइक़ हैं वो आप तक पहुंचा सकूं। मौजूदा हुकूमत को भी डीरेल करने की कोशिश की गई, एक छोटा सा मिनी धरना भी हुआ, लेकिन भला हो कोरोना का जिसने तमाम जो सियासी मुखालिफिन हैं उनकी उम्मीदों पर पानी फेरा और मौजूदा हुकूमत के हवाले से कुछ भी पॉजिटिव एक्टिविटीज़ हैं इस हुकूमत को करने का मौका मिला। इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान एक बहुत बड़ी साजिश का शिकार हुए और अब वो हुकूमत के खिलाफ भी बहुत बड़ी साजिश करने जा रहे हैं। वो साजिश क्या है, इस सब पे बात करूंगा, हक़ाइक़ से आपको आगाह करूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है वक़ास अज़ीज़ ऑफिशियल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीलॉग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। किस्सा यूँ है, वक्त बताता है और माजी के दरीचे को अगर खोला जाए तो उसमें से ये खबरें झांकती हुई मिलती हैं। मौलाना फजलुर रहमान के भाई ज़ियाउर रहमान साहब 2007 में पीटीसीएल के ग्रेड 17 के मुलाजिम थे। ज़राए ने इस बात को कंफर्म किया है। ज़राए इस बारे में मजीद ये कहते हैं कि 2007 ही में अकरम खान दुरानी ने उन्हें डेपुटेशन पर एडिशनल कमिश्नर अफगान महाजरीन तैनात किया था, तो उसी साल गवर्नर ने उन्हें प्रोविंशियल सिविल सर्विस में जम करने के अहकाम जारी किए। चंद घंटे कबल उनकी तैनाती कराची के वस्ती ज़िला में बहसीत डिप्टी कमिश्नर हुई है। अब इस हवाले से अगर मज़ीद देखें तो मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से मजम्मतें भी आना शुरू हो गई हैं, लेकिन बल्दियाती इंतखाबात से एंड कबल डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल की तकर्री से कानून की धज्जियाँ न सिर्फ उड़ा दी गई हैं बल्कि सिंध हुकूमत ने एक मरतबा फिर अवाम दुश्मनी, कराची दुश्मनी का मुजाहरा किया है। अब इस तैनाती को अगर सियासी तौर पर देखा जाए तो बल्दियाती इंतखाबात से कबल एक ऐसा शख्स प्रोविंशियल सर्विस से, जिसका लेटर भी इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, और ये प्रोविंशियल सर्विस के उस कैडर से है, उस हिस्से से है जिसको आप डेपुटेशन पर भी नहीं ले सकते। नंबर 1। नंबर 2, अब इस हवाले से मुकम्मल जायजा भी सामने आ चुका है, इदारे मजबूत हैं, मेरा काम निशानदही करना है बतौर सहाफ़ी, इदारे इस हवाले से मज़ीद तहकीकात कर सकते हैं। दूसरी बात, सिंध हुकूमत यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बहुत जमहूरियत करती है, जमहूरी इक़्तिदार, जमहूरी रिवायात, उनकी पासदारी, उनके तहफ़्फ़ुज़ की बड़े बुलंद बांग दावे करती है। लेकिन ये क्या किया, क्यों मौलाना फजलुर रहमान साहब के भाई को आपने अपॉइंट किया और एक ऐसी सतह पे अपॉइंट किया जब उनकी मूवमेंट बनती भी नहीं है, और उस सीट पर अपॉइंट किया जहां से पूरे कराची को कंट्रोल किया जा सकता है। और आपको पता है कि ये सीट, इससे कैसे अरबों रुपए के मफादात वाबस्ता हैं, जानने वाले इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। मौलाना फजलुर रहमान, जिन्हें मौलाना डीजल भी कहा जाता रहा माजी में, कश्मीर के बेटी में जो उन्होंने गुल खिलाए, कश्मीरियों के खून के साथ जिस तरह उन्होंने मजाक किया और कश्मीर पर जिस तरह वो आराम से टांग पे टांग रख कर बैठे रहे और उधर हमारे निहत्ते कश्मीरी लाइन ऑफ कंट्रोल की इस तरफ भी और उस तरफ शहीद होते रहे, भारतीय जुल्म व बर्बरियत पर उनके मुंह से एक लफ्ज़ आज तक नहीं निकला सवाए घटिया सियासत, नीच सियासत करने के। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कभी भी कोई पॉजिटिव कार्ड प्ले नहीं किया। जब से ये हुकूमत आई है तब से ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंसेस और तरह तरह के ड्रामेबाजियों में वो मसरूफ़ अमल रहे। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि उन्होंने एक धरना भी करने की कोशिश की, वो धरना नाकाम हुआ। उसमें उन्होंने जो साजिश बनाई थी हुकूमत गिराने के लिए, अपोजिशन ने भी उनका साथ नहीं दिया क्योंकि अपोजिशन पर उस वक्त बहुत ज़्यादा मुकदमात थे, पनामा की गूंज अभी तक मौजूद थी और अभी भी बहुत से मुकदमात हैं। ये बात दुरुस्त है कि उनका प्रेशर कम हो चुका है। लेकिन अब हम अगर सिंध की जानिब से देखते हैं तो ज़राए का ये भी कहना है कि सितंबर में एक बहुत बड़ा धरना लाने की कोशिश की जा रही है और वो धरना डी चौक में होगा। इस हवाले से अगर आप वक़ास अज़ीज़ ऑफिशियल के वीडियोस फहरिस्त को देखेंगे तो मैं इस हवाले से पहले भी व्लॉग कर चुका हूँ कि सितंबर में एक धरना आने वाला है और ज़राए ने इस हवाले से आज से 2 हफ्ते कबल अपडेट किया था मुझे और मैंने उस पर बात भी की थी। अब ये जो तकर्री हुई है, अगर इसकी एंगलिंग को देखें तो ये बिला वजह बिला सबब नहीं हुई। बल्दियाती इलेक्शन ठीक है, अपनी जगह अहमियत रखते हैं और बल्दियात, कराची के बल्दियात का बहुत असर और रसूख होता है। MQM जो है इस हवाले से सेक्टर कमांडर दोबारा से और उसका एक अलग से राब्ता कमेटी का मामला सामने आना शुरू हुआ है, उसकी भी मैं बात करूंगा एक अलग वीलॉग में और उसमें आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे अब राब्ता कमेटी के नाम पर MQM करोड़ों की दिहाड़ियां लगा रही है और उसमें कौन कौन से लोग इन्वॉल्व हैं। वो एक अलग स्टोरी है, वो एक अलग खबर है। मैं अगले वीलॉग्स में आपको उस हवाले से भी अपडेट करूंगा, आगाह करूंगा। लेकिन अभी कराची सेंट्रल की इस तकर्री को अगर देखा जाए तो ब्यूरोक्रेसी के तमाम ज़ाब्ता इखलाक जो है उनको तोड़ा गया है। अगर ये कहा
جائے کہ آئین شکنی کی گئی ہے، قانون شکنی کی گئی ہے، تو یہ بھی بالکل درست ہوگا۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کو ٹوکن آف لو دیا گیا ہے۔ جو سیاسی پنڈت ہیں، جو سیاسی ذرائع ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹوکن آف لو دیا گیا ہے، اور یہ اپوزیشن ذرائع ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ یہ ٹوکن آف لو ہے۔ یہ ٹوکن آف لو مولانا فضل الرحمان جیسی شخصیت کو ایسے نہیں دیا جا سکتا۔ مولانا کی بہرحال مذہبی حلقوں میں سٹینڈنگ موجود ہے، اور پاکستان میں شومی قسمت کے مذہبی حلقوں کو لے کر سیاست بہت بری اور بہت گندی کی جاتی ہے۔ ہم بھارت میں تو گالی دیتے ہیں مودی کو بھی، RSS کو بھی اور ان سب کو، لیکن جو سچ ہے اگر اس کو کھل کر دیکھا جائے تو پاکستان میں بھی مذہبی بنیادوں پر بہت ہی عجیب و غریب قسم کی سیاست کی جاتی ہے، اور اس سیاست کے ذریعے جو درست کام ہونے والے ہوتے ہیں ان کو بھی خراب کیا جاتا ہے، اور ملکی مفادات کو بھی ملائم کیا جاتا ہے۔ آئین اور قانون کے جو ضابطہ اخلاق مرتب کرنے والے ادارے ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ کم از کم یہ جو ایک سیکٹر ہے اس کو دوبارہ سے دیکھا جائے، ری وزٹ کیا جائے، اور سیاست کے جو اصول ہیں، جو حد بدیاں ہیں، ان کو دوبارہ سے دیکھا جائے اور اس کو پابند کیا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو اپنے آپ کو ایک سیکولر یا ایک ترقی پسند سوچ رکھنے والی ایک نظریاتی پارٹی کہتی ہے، وہ کیوں ایک مذہبی جماعت کو سپورٹ کرنے پر مجبور ہو رہی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ وہ کیوں ایک مذہبی جماعت کی، ایک مذہبی لیڈر کی سیاسی سطح پہ سپورٹ لے رہی ہے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ وہ کیوں ایک سیاسی جماعت کی مدد سے حکومت کو ٹف ٹائم نہیں گرانے کی جو ہے وہ پلاننگ کر رہی ہے؟ حالانکہ زرداری صاحب جو ہے وہ تو جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کے سخت خلاف ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب بھی ذرائع کا یہ کہنا ہے، انہوں نے کہہ دیا کہ اس حکومت کو 5 سال چلنا چاہیے۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ بلاول صاحب، کیا ان کو پتہ نہیں ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے کرتا دھرتا جو ہے ان کو پتہ نہیں ہے کہ اس عمل کے ان کو دور رس کیا نقصانات ہوں گے؟ یہ کیا پیپلز پارٹی کا وہ ووٹر، وہ جیالہ جس نے بھٹو صاحب کی ترقی پسند ویژن کو دیکھا، اس کو فالو کر کے انہوں نے ووٹ دیا، اور آج تک وہ اسی ویژن کو فالو کرتے ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کی شہید چیئرمین شہید رانی محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا، جو ترقی پسند ویژن تھا، اور اس میں ایک مذہبی انتہا پسند سوچ رکھنے والی سیاسی لیڈر اور اس کی پارٹی کی سپورٹ اس طرح لینا؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ اس وقت خاموش کیوں ہے۔ لیڈرشپ سے مراد میری قمر زمان قاہرہ ہیں، لیڈرشپ سے میری مراد جو ہے وہ ان کے مراد علی شاہ ہیں، لیڈرشپ سے میری مراد دیگر جو سیاسی لیڈران ہیں، شہری رحمان جس میں شامل ہیں، جس میں ہمارے سابق چیئرمین سینٹ جو رہ چکے ہیں بخاری صاحب وہ شامل ہیں۔ میں ٹھیک ہے مفادات کی سیاست ہونی چاہیے، لیکن اس حد تک بھی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ اپنے نظریات کا ہی قتل کر دیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے۔ کراچی سینٹرل کی یہ جو پوسٹنگ ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھائی کی، اس کے حوالے سے میں تمام واقعات اور معاملات گوش گزار کر چکا ہوں۔ آخر میں جاتے جاتے 2 جملے دوبارہ دہراؤں گا اور یہ آپ کی گوش گزار کروں گا کہ یہ کلی طور پر ایک مذہبی سیاسی مفادات کی تقرری ہے۔ ٹوکن آف لو دیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان کو، اور اس کے نتائج کرونا یا ختم ہونے کے بعد یا ستمبر کے بعد ڈی چوک میں یا اسلام آباد کی کسی شاہراہ پر آپ کو نکلتے دکھائی دیں گے۔ دھرنے کی صورت میں ایک نئی جنگ کا اعلان کیا جا رہا ہے عمران خان اور اس کی حکومت کے خلاف، جو کہ انتہائی غیر جمہوری روایت ہے، انتہائی غیر جمہوری عمل ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ عمران خان صاحب نے دھرنا دیا اور عمران خان صاحب نے کے دھرنے کی وجہ سے گزشتہ حکومت کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، سابقہ وزیر اعظم جو ہے وہ اپنے گھر کو گئے، تو میں یہاں ایک بات چھوٹی سی کر کے آپ سے اجازت لینا چاہوں گا، وہ یہ کہ وہ دھرنا پاکستانی عوام کو حقوق دلانے کے لیے تھا، ان کے جائز حقوق دلانے کے لیے تھا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کیسی حکومت اب کر رہے ہیں، کن لوگوں کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے۔ اس وقت کی اگر بات کی جائے تو ایک خواب تھا، ایک ڈریم تھا، ایک ایسا ویژن تھا نئے پاکستان کا جس کے اوپر پاکستان کی عوام نے لبیک کہا اور ووٹ دیا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر مذہبی طبقہ، میں اسلام کے نعوذ باللہ خلاف نہیں ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، پاکستان سے بڑھ کر میرے لیے کوئی چیز نہیں ہے، پاک فوج میں سے بڑھ کے میرے لیے کوئی چیز نہیں ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پوری دنیا میں ہم پہلے ہی شدت پسند مشہور ہو چکے ہیں۔ اسلام کی جتنی مرضی ڈیفینیشن نکالی جائیں وہ ان کی اپنی ہیں، لیکن یہاں ہمارا اپنا بھی ایک سوال بنتا ہے کہ ہم اداروں کو، پارلیمان کو، مقررہ کو سپورٹ کرنے کی بجائے، مضبوط کرنے کی بجائے ایسے نیچ ہتھ کنڈے کیوں آزماتے ہیں؟ کیوں ان کارڈز کو
پلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جن سے عوام کے جذبات میں اشتعال آئے، عوام کے جذبات مزید مشتعل ہوں اور وہ ملک اور قوم کو نقصان دلانے والی خدا نخواستہ کوئی ایکٹیویٹی کر جائیں۔ اب ریاستی اداروں کو بھی، پاکستان کی عدلیہ کو بھی، پارلیمان کو بھی اس حوالے سے آئین سازی کرنے کی جلد از جلد اور اشد ضرورت ہے، کیونکہ یہ سب سے پہلے نپٹانے والا معاملہ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔